अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर आफियत होंगे, अल्लाह शाद व आबाद रखे। व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपको वो अलसेफ का ऐसा रिजीम बताऊंगा कि जिससे सिर्फ 8 दिनों के अंदर अंदर यानी एक हफ्ते के अंदर अंदर पेशेंट की मोर्टेलिटी भी ठीक हो गई और उसके जो पस सेल थे वो भी ठीक हुए। इस वीडियो को तवज्जो से देखें क्योंकि इसमें वो तमाम मंदराजात और वो तमाम चीज़ें मैंने आप लोगों को बतानी है कि जिससे आप लोगों का घर के अंदर इलाज हो सके। साथ में इसमें आखिर में मैं आपको एक फूड की ऐसी टिप भी बताऊंगा और ऐसे खुराक भी बताऊंगा कि अगर आप उनको नहीं लेंगे तो आपको वो रिज़ल्ट मिलेंगे जो इस वीडियो में आप इस पेशेंट की देख रहे हैं। इस पर बात करेंगे व्यूअर्स, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहे। व्यूअर, एस्टिनोस्पर्मिया प्लस पस सेल यानी इस पेशेंट की मोर्टेलिटी जो थी वो मैं आपको रिपोर्ट में दिखाऊंगा कि इसकी मोर्टेलिटी कितनी बुरी तरह मुतासर थी। यानी इतनी मोर्टेलिटी थी कि उसकी औलाद गुज़िश्ता 7-8 साल से वो बेचारा मुख्तलिफ़ अद्वियात मुख्तलिफ़ कोशिशें वो करता रहा लेकिन उसकी मोर्टेलिटी ठीक नहीं हुई। जब हमारे पास आया तो आप लोगों को पता है कि हमें 3 रिपोर्ट मेनली चाहिए होंगी हर इनफर्टिलिटी के केस में। एक होता है सीमन एनालिसिस, एक होता है हार्मोन लेवल और एक होता है टेस्टिकुलर अल्ट्रासाउंड। तो ये चीज़ें हमने कंप्लीट उनसे ली। फिर हमने केस टेकिंग की और उसकी जो फाइंडिंग थी वो ये थी कि उसका मयाज़म जो आ रहा था वो सूरा मयाज़म आ रहा था। ठीक है, उसकी और मज़ीद जो फाइंडिंग्स थी वो ये थी कि इस पेशेंट को मुख्तलिफ़ अवकात में एंटीबायोटिक्स का बेदरेग इस्तेमाल भी करवाया गया था। मैं आपका टाइम ज़ाया नहीं करूँगा, सबसे पहले हम उस रिपोर्ट पर चलते हैं कि जिसमें हम ये देख लें कि इस मरीज़ की हमारे इलाज से पहले क्या हालात थी। चलते हैं अपने पहले रिपोर्ट की तरफ। व्यूअर्स, इसमें अगर आप देख रहे हो तो 63 मिलियन इसकी यानी 63 मिलियन इसकी काउंट है। एक्टिव मोटाइल इसके 0.05% यानी सिर्फ 5% इसके एक्टिव मोटाइल थे। स्लगिश जो थे वो 40% थे, नॉन मोटाइल 55% थे और इसके जो पस सेल थे वो 10 से 12 थे। हमने अल्लाह का नाम लेकर उसका इलाज शुरू किया। हमने कौन सी ऐसी अद्वियात इस मरीज़ को दी वो भी मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि वो कौन सी ऐसी अद्वियात थी कि हमने इसको सिर्फ 8 रोज़ दी और उसका क्या रिज़ल्ट आया। पहले मैं आपको वो चार्ट दिखाऊंगा जो हमारा अलसेफ का रिजीम है, उसके बाद मैं इस पेशेंट की वो रिपोर्ट भी आपको दिखाऊंगा कि जिसमें इन अद्वियात को सिर्फ 8 दिन लेने के बाद उसके रिज़ल्ट क्या आए। पहले चलते हैं उस स्लाइड पर जो हमारी अद्वियात का स्लाइड है और इसको समझने की कोशिश करें कि हमने कैसे कैसे दवाई की एडमिनिस्ट्रेशन की यानी दवाई कैसे दी। चलते हैं चार्ट पर। व्यूअर, इसमें अगर आप देखें जैसे मैंने आपको बताया कि मरीज़ का मयाज़म जो था वो सूरा मयाज़म आ रहा था और उसको सबसे पहले रोज़ हमने सल्फ़र 1 m में उसका तरीका भी मैं आपको समझा देता हूँ। आधे गिलास पानी में हमने सल्फ़र 1 m के 10 कतरे डाले और मरीज़ को सुबह नाश्ते से पहले 1 घूंट पीने को कहा। फिर 5 मिनट के बाद दूसरा, फिर 5 मिनट के बाद तीसरा। दूसरे दिन हमने मरीज़ को एग्नसकास्ट सुबह दोपहर शाम 5-5 कतरे थोड़े से पानी में हर खाने से पहले दिए। तीसरे दिन हमने लाइकोपोडियम 200 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम थोड़े से पानी में खाने से पहले दिए। चौथे रोज़ भी हमने मरीज़ को अनरकार्डियम 200 ताकत में 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम थोड़े से पानी में हर खाने से पहले दिए। 5वें रोज़ हमने मरीज़ को क्लाइडियम सेक 200 ताकत में 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम दिए।
اس کے علاوہ اس مریض کا پس سیل جو آ رہا تھا اس کے لیے ہم نے اس کو کیلکیریا سلف بھی دیا، یعنی اور اس کی طاقت کو بھی ہم نے بڑھا دیا، یعنی 1 میں اس کو دیا 5 قطرے صبح 5 شام ہر کھانے سے پہلے، چھٹے اور 7ویں روز، یعنی 2 روز لگاتار 2 ٹائم ہم نے اس کو یہ بھی دیا۔ اور پہلے سے لے کر 7ویں روز تک جو ادویات ہم نے اس کو ڈیلی بنیاد پر دی، ان ادویات میں ڈامیانا کیو ہے، یوہمبینیم کیو ہے، نیفرلیوٹیم کیو ہے۔ تینوں کیو سے 10-10 قطرے صبح دوپہر شام 1 گلاس نیم گرم پانی میں اس مریض کو لینے کو کہا۔ جیسے میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو وہ ڈائٹ بھی بتاؤں گا جو ہم نے اس مریض کو لینے کو کہا، اور وہ ڈائٹ بھی بتاؤں گا جس سے ہم نے مریض کو منع کیا۔ لینے کے لیے جو ڈائٹ ہم نے اس مریض کو بتایا، دیسی انڈوں کا استعمال ہم نے اس مریض کو کہا کہ یہ زیادہ کریں، اخروٹ کا استعمال آپ زیادہ کریں، پستے کا استعمال آپ زیادہ کریں، کھجو کا استعمال زیادہ کریں، اور فریش فروٹ ویجیٹیبل کا استعمال زیادہ کریں، ساتھ میں مچھلی اور چھوٹے گوشت کا استعمال زیادہ کریں۔ اب چلتے ہیں ان خوراک کی طرف جو ہم نے اس پیشنٹ کو بند کروا دی تھی۔ ان خوراک میں سب سے پہلے نمبر پر سبز چائے آتی ہے، یعنی اس مریض کو ہم نے سبز چائے پینے سے منع کیا، برائلر مرغی اور اس کے انڈے لینے سے منع کیا، چاول لینے سے منع کیا، ترش غذا یعنی ایسی غذا جس میں ترشی پائی جاتی ہو ان سے منع کیا، اور اس کے علاوہ جو کولڈ ڈرنکس ہیں، فاسٹ فوڈ ہیں، یا کوئی بھی کیمیکل والی غذائیں ہم نے اس کو بند کرا دی۔ اور سب سے بڑی ٹپ جو ہم نے اس کو دی کہ روزانہ 8 گھنٹے کی نیند آپ نے بہر صورت پوری کرنی ہے۔ اس نے دوائی بھی صحیح لی، ہدایات پر بھی عمل کیا۔ پھر اس پیشنٹ کا رزلٹ کیا آیا، چلتے ہیں اسکرین پر۔ اور اگر آپ دیکھ رہے ہوں تو اس کا کاؤنٹ جو تھا وہ 90 ملین پر چلا گیا، ٹوٹل مورٹیلٹی 5% سے 77% پر آ گئی، اور جو پروگریسو مورٹیلٹی ہے جو 32 چاہیے ہوتی ہے وہ بھی آلموسٹ ڈبل ہو گئی، 65 ہو گئی۔ اس کے علاوہ اس کے جو پس سیل تھے وہ بالکل نل ہو گئے۔ تو ویور یہ تھا وہ ہمارا خفیہ خزانہ، وہ خفیہ نسخہ جو ہم نے اس مریض کو میازم اور علامات کے مطابق دیں، اور اس مریض نے 8 دن میں ہمیں وہ رزلٹ لے کر دیا جس میں پریگننسی کے 100% چانسز ہوتے ہیں۔ ویورز یہ تھا آج کا ٹاپک، اور میں امید کرتا ہوں کہ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر ضرور کریے گا تاکہ کسی اور انسان کا بھی اس سے فائدہ ہو سکے۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔